डिफेंस मिनिस्टर जो है वो डिफेंस मिनिस्ट्री को रिप्रेजेंट करता है, यानी रियासत को रिप्रेजेंट करता है, यानी पब्लिक को रिप्रेजेंट करता है, और कहता है कि दहशतगर्द टोले से बात नहीं हो सकती और पीटीआई से मुज़ाकरात करना वक्त का ज़िया है, और दूसरी तरफ मुज़ाकरात हो रहे हैं और साथ साथ पकड़ धकड़ भी हो रही है. अगर ये इंटरेस्टेड नहीं है तो आर यू गोइंग इनटू द हनी ट्रैप? आर यू गाइस, अगर वो इंटरेस्टेड हैं तो फिर ये वाली बातें क्यों कर रहे हैं? इसको आप पॉइजन ट्रैप कह सकते हैं. हनी कौन है? हनी में पॉइजन मिला दिया. ये तो जहराब है. जहराब. हाँ, जो दूसरा जो इसका पहलू आपने कहा उसको मैं पहले ले देता हूँ. प्लीज. पहली बात ये है कि ये जो मुज़ाकरात हैं इसके लिए हमें 1101 दावत दी गई है. मीडिया पे उनके जो आमी हैं वो भी देते रहे, ठीक, जो जेन्युइन मीडिया पर्सन्स हैं वो भी देते रहे, और गवर्नमेंट खुद कहती है कि मुज़ाकरात तो करने चाहिए. उनके जो अंदर एक उसके एक भली खबर ये निकली है उसमें से कि वो दो पार्टियां और उसके लीडर जो कहते थे ना कि हम तो गवर्नमेंट में ही नहीं है, वो पड़े गए. उन्होंने शहबाज शरीफ को दोबारा जो नए रेट्स पे दिया है मैंडेट, जी, ये मैंडेट ऑन द रेट है ना, ये मैंडेट विदाउट रेट नहीं है. तो एक पहलू ये अच्छा इसका निकला. इसका जो दूसरा पहलू आपने छेड़ा वो बड़ा नाजुक काम है. मसलन अब वो कह रहा है एक ये गैर जिम्मेदाराना बयान, लेकिन ये छोटा, इससे बड़ी गैर जिम्मेदारी क्या है? वो क्या सर? कि कैबिनेट बैठे और वो कहे पाकिस्तान के बॉर्डर के साथ जिन कुव्वतों के साथ हमारे मुज़ाकरात हुए हैं वो हमने नहीं की. आई विश मेरे ऊपर ओथ ना होती. एक दूसरा ये है कि एक और आदमी जो वो भी मिनिस्टर है और बहुत इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री है उसके पास, और प्राइम मिनिस्टर भी, वो दोनों ऑन रिकॉर्ड आते हैं और ऑन रिकॉर्ड आके कहते हैं कि ये फलाने ने किए थे. और एक और तीसरी है खातून जो जिसने अभी तंदूर में वोट को इज्जत देनी है, उसने तंदूर में वोट को इज्जत देने वाली जो खातून लीडर है उनकी, उन्होंने ये फरमाया है, बल्कि कह तो नहीं ना सकते, वो हुक्मरान खानदान है. हुक्मरान खानदान है, चल रही है. दादा बिरला टाटा से बड़ा था, सबको पता ही है. जो वो खातून है वो और बात कहती है, इससे आगे एक बात कहती है नेक्स्ट लेवल पे. हाँ, नेक्स्ट लेवल पे वो कहती है कि जिसने बात की थी एक रिटायर्ड आदमी, उसका बड़ा पसंदीदा, जी जी जी, वो जो रिटायर्ड आदमी है ना, उस रिटायर्ड आदमी को पकड़ा जाए कि क्यों उनसे बात की. अच्छा, फिर एक और सामने आता है जो उसका अब्बा है, वो ये कहता है कि ये तो सारी मुज़ाकरात किए थे सिर्फ इमरान ने. डालो इमरान खान पे. इमरान खान ही अफगानिस्तान गए, इमरान खान ही. चलिए देखें, जो मैं ये अफगानिस्तान को ध्यान में रख के मैं कौम के सामने एक जुमला कहना चाहता हूँ. हम अपने पड़ोसी नहीं बदल सकते, जाहिर है. माँ नहीं बदली जा सकती, ये नॉन ट्रांसफरेबल रिश्ता है. बेटे एक आदमी के कई हो सकते हैं, बेगमात हो सकती हैं, खातून पड़ोसी और माँ नहीं बदल. अल्लाह करे इल्मिया हो जाए तो और खामंद आ सकता है जिंदगी में. माँ बाप और पड़ोसी तीनों तब्दील नहीं हो सकते. अगर इमरान ने ये किया और अगर उसका ये विजन था तो उसका नतीजा ये था कि इमरान खान के 3.5 साल में 1 इंच किसी जगह कोई खराबी नहीं हुई. कोई ड्रोन अटैक नहीं, कोई घुसपैठिया नहीं आया, कोई ड्रोन अटैक नहीं हुआ जी. उसके जाने के बाद जो सारा हुआ, वो कहते हैं कि वो उनसे वो और उसके आने से पहले भी जो खराबी थी, यानी 75 साल उम्र के मुल्क में जो 3.5 साल के लिए सारा कुछ खराबी उसी ने की थी. अब इसका नतीजा क्या? इसका नतीजा ये है कि लोग ये समझना शुरू किया, मगरबी दुनिया ये समझना शुरू किया कि हम ड्रामेबाज हैं, हम जो कुछ करते हैं वो फेक है, इसीलिए ट्रस्ट नहीं करते. अच्छा, हम जो कुछ कहते हैं वो नाकाबिल यकीन है, हम वो लोग हैं जिनके पास पॉलिसी कोई नहीं है, हम वो लोग हैं जिनके हाथ एक रियासत आई हुई, इसका हम खिलवाड़ कर रहे हैं, इसके साथ 75 साल हो गए. इसलिए जो आपके अपने हुआ करते थे, मसलन रीजनल कोऑपरेशन फॉर डेवलपमेंट 70s के अंदर था, ये RCD, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, तुर्की और ईरान में एक सफ में खड़े होकर वो तरक्की के रास्ते पे चल रहे थे, 4 ममालिक. इनमें से कौन है आपके साथ है? और मुझे ये कहते हुए इस हद तक इत्मीनान है, अल्लाह ताला सब मुल्कों के लिए आसानियां पैदा करें. लेकिन सोलो फ्लाइट तो नहीं ले सकते ना सर. आज आपके मुल्क पड़ोसी अफगानिस्तान की करेंसी आपसे ज्यादा मुस्तहकम और महंगी है. इथियोपिया की कहाँ लेके आ गए? बांग्लादेश की, अफगानिस्तान की. कब रुकोगे?
اور اس بات پہ اصرار کرنا کہ یہ جو unpopular, unelected, unrepresentative, non-representative, یہ غیر نمائندہ اسمبلی، یہ غیر نمائندہ حکومت اور یہ غیر نمائندہ لوگ جن کو نہ کوئی اندرون ملک مانتا ہے نہ بیرون ملک مانتا ہے، یہ تو وہ لوگ ہیں جن کو اللہ معاف کرے توبہ کرنی چاہیے، جن کو حرمین شریفین میں نماز پڑھنے کی اجازت نہیں دی جا سکی، جن کو جس میں جدہ میں رہتے ہیں محلے کی مسجد میں نہیں جا سکے، کہ کون سی نماز؟ عیدین کی نماز۔ الیکشن کمیشن کو بھی غلط طور پہ وہ استعمال کرتا ہے، اس لیے کہ الیکشن کمیشن کو سپریم کورٹ نے نمبر آف ججمنٹس، ہائی کورٹ ڈزنز آف ججمنٹ یہ کہہ چکی ہے کہ نہ آپ الیکشن کمیشن ہیں آپ، اور کمیشن اس طرح سے جس طرح سے ایک اتھارٹی ہے، یہ انہوں نے کہا۔ دوسرا یہ کہا کہ آپ نہ عدالت ہے نہ آپ ٹرائیبونل ہیں، تو جو ٹرائیبونل ہے ان کو بھی پاور دی جاتی ہے بائی لیجسلیشن، بٹ دے آر ناٹ کورٹ، ناٹ کورٹ ایٹ آل، وہ ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں قضائی جوڈیشل ورک۔ ویری رائٹ، ویری رائٹ۔ تو عدالت تو یہ ہے ہی نہیں۔ ٹھیک۔ اچھا، اب اگر پارلیمنٹ کے پاس ہو پاور تو میکسیمم کیا ہے؟ کیا؟ وہ یہ ہے کہ ایک پریولیج موشن ہے کہ میرا استحقاق مجروح ہو گیا۔ ایک لاہور کے گجرانوالہ اور لاہور کے درمیان کے ایک ایم این اے تھے، یہ کوئی 20 سال پہلے کی بات ہے، انہوں نے ایک پریولیج موشن ریکارڈ پہ آپ نکال کے دیکھ سکتے ہیں موو کیا۔ انہوں نے کہا میں آ رہا تھا اور میری گاڑی بھینس نے توڑ دی، تو بھینس کے خلاف جس طرح عمران خان، یعنی تو انہیں پی ٹی وی رہ گیا عمران خان، باقی کوئی رہ نہیں گیا، 200 کے قریب مقدمات، لا ہی نہیں ہے۔ پھر دوسرا یہ ہے کہ پارلیمنٹ کے جو اختیارات ہیں وہ اس کتاب کے اندر جس کو کانسٹیٹیوشن کہتے ہیں، تو اس لیے ان کے پاس توہین پارلیمنٹ کا کوئی پروویژن ہی نہیں ہے۔ نمبر 1 جو کمیٹیز ہیں، بھائی ایک دفعہ پڑھ لو رولز، تو میں خدا کا واسطہ کہوں یا کسی اور کا واسطہ لے لو جس کا بھی ماننے والے ہو، کہ رولز میں لکھا ہوا ہے کہ یہ گورنمنٹ کی اوور سائٹ کریں گے۔ فنکشننگ کمیٹی کی یہ ہے کہ یہ آپ دیکھتے ہیں کہ فنکشنل کمیٹی فلانی 3 طرح کی کمیٹیز ہوتی ہیں، ہول ہاؤس بھی کمیٹی ہے 4تھی طرح کی، وہ صرف اوور سائٹ کرتی ہے ایگزیکٹو کی، جوڈیشری تو ان کے نیچے ہی نہیں ہے۔ تو وہ جو کہہ رہے ہیں، اور سننے میں آیا، بعد میں اس کا ڈینائل نہیں آیا کہیں سے بھی، لیکن ذرائع سے خبریں چلیں کہ 3 معتبر شخصیات جن کا تعلق جوڈیشری ان کو چھوڑ دیں، میں ایک ان کو تجویز کرتا ہوں، اب ہمت کریں اسی کو بلا لیں، سائفر بھی جو ہے اس کو بلا لیں، ان کو ہی نہیں بلا رہے نا، یہ بھی تو سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ وہی کہہ دے گا نا، آ کے کہے گا انگریزی ذرا مشکل بولے گا، وہ جان کے ٹیکسس والی، ان کو وہی بلا کے پوچھ لینا، اب سائفر تم نے یہ گفتگو کی ہے یا نہیں کی ہوئی ہے؟ اپنے اداروں پہ زور لگاتے ہو، اپنے لوگوں کو فتح کرتے ہو، اپنے لوگوں کی توہین کرتے ہو، اپنے لوگوں کی تذلیل کرتے ہو، تسکین کس چیز کی ہے تمہیں؟ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن ضرور ہٹ کیجئے گا۔ ہوائے نفس کی ہے حکمرانی، لٹیرا کر رہا ہے پاسبانی۔ بول نیوز کے مارکیٹنگ ہیڈ آکاش رام تاحال لاپتہ، تفتیشی ادارے جواب دینے سے قاصر، اہل خانہ پریشان، بیٹے کی جدائی میں ماں غم سے نڈھال۔ جو بچو ہندو پر آئے تھے جو کو پاکستانی، مجھے مہربانی کرے پنجو آکاش واپس کہو۔ حکومت سے بے قصور اور محب وطن بیٹے کی بازیابی کے لیے فریاد۔ آکاش رام کے اغوا کے خلاف اہل خانہ کی جانب سے سپریم کورٹ میں درخواست دائر۔ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر عطا بندیا سے آکاش رام کے اہل خانہ کی جلد سماعت کی استدعا۔ مشکل کی اس گھڑی میں عالمی میڈیا نے بھی اٹھائی آواز۔ CNN، آج تک، انڈیا ٹوڈے، ٹائمز ناؤ سمیت عالمی میڈیا نے آکاش رام کے اغوا کے خلاف دیا بول کا ساتھ۔ اف کیا ظلم ہے، بول انصاف کا منتظر۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔